मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं ये अर्ज कर रहा था मेरे भाई, दुनिया में किसी को अच्छे अमल का ना पूरा बदला मिलता है ना बुरे अमल की पूरी सज़ा मिलती है। तो अब मुझे एक बात बताओ, ये अल्लाह पे कितना बड़ा इल्ज़ाम है। ए अल्लाह, जो अच्छा करके जा रहा है उसे अच्छे का बदला नहीं मिल रहा, और जो बुरा करके जा रहा है उसे बुरे का बदला नहीं मिल रहा। सब एक ही जैसे हो रहे हैं, मर मर के ख़त्म हो रहे हैं। तो अल्लाह कहते हैं कि ये तुम्हें किसने कह दिया कि बदला नहीं मिलता? असल में तुम इस दुनिया को समझ रहे हो दारुल जज़ा, ये बदले की जगह है। मैंने कब कहा कि ये बदले की जगह है? ये दारुल इम्तिहान है, ये एग्जामिनेशन हॉल है, ये बदले की जगह नहीं है। अल्लाह, फिर बदले की जगह कहाँ है? मर के तो लोग मिट्टी होके ख़त्म हो जाते हैं। अल्लाह कहते हैं कोई बात नहीं, जो पानी से इंसान को बना सकता है, कुरान में जगह जगह अल्लाह ने इसका तज़किरा किया कि मैंने मिट्टी से स्पर्म बनाए, मनी का नुत्फ़ा बनाया, फिर उस मनी से मैंने खून बना दिया, उस खून से मैंने गोश्त बना दिया, उस गोश्त से मैंने हड्डियाँ बना दी, हड्डियों में आँखें, नाक, दिल, दिमाग, जिगर बना दिए, फिर उस बच्चे को मैंने माँ के पेट से बाहर निकाल दिया। जैसे ही बाहर निकाला फिर मैंने माँ की छातियों में दूध पैदा कर दिया। तो जो ये सारे काम कर सकता है वो मिनटों में तुम्हें दोबारा इंसान बना के खड़ा कर सकता है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही? तो हमने कहा अल्लाह, मान लिया, ठीक है जी, मिनटों में तू जब इस तरह से बना सकता है तो उस तरह भी बना सकता है। लेकिन हम तो ये देख रहे हैं कि ये सारी चीजें लॉजिक के तहत हो रही हैं। मनी से खून बनना, इसकी एक मेडिकल साइंस में एक लॉजिक बयान की जाती है। खून से गोश्त बनना, इसकी क्या एक लॉजिक है। मेडिकली ये सब चीजें साबित है कि ऐसा पॉसिबल है। लेकिन मिट्टी से इंसान बनना, मेडिकली इसका कोई प्रूफ हमें बोलो नहीं मिलता। तो अल्लाह जवाब में क्या कहेंगे? अल्लाह कहेंगे जो सॉफ्टवेयर मैंने मिट्टी में इंस्टॉल कर दिए कि इस प्रोसेस से गुजरने के बाद वो मनी बन जाती है, फिर वो इस प्रोसेस से गुजरने के बाद खून बन जाती है, फिर इस प्रोसेस से गुजरने के बाद गोश्त, और फिर इंसान, और फिर उसी रोटी से दूध। तो क्या खुदा इस मिट्टी में वो सॉफ्टवेयर दोबारा इंस्टॉल नहीं कर सकता? नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ। ये तो तुमने एक तरीके से बनते हुए देख लिया तो कह रहे उस तरह बन सकता है। अगर तुम्हारी खोपड़ी सही काम कर रही होती तो तुम कहते जो इस तरह से बना सकता है वो दूसरे तरीकों से भी बना सकता है। तो चलो ठीक है अल्लाह, हमने मान लिया तू बना सकता है भाई, लेकिन बनाएगा क्यों? तू क्यों बनाएगा? अल्लाह कहते हैं मुझ पर यह सवाल नहीं होता मैं दोबारा क्यों बनाऊंगा, सवाल ये होता है क्यों नहीं बनाऊंगा। क्योंकि अगर मैं नहीं बनाऊं ना तो मेरे ऊपर बहुत बड़ी उंगली उठेगी, इल्ज़ाम उठेगा। वो ये कि जो 100 इंसानों को कत्ल करके दुनिया से गए, हज़ारों बच्चों के कातिल जैसे फिरौन, हज़ारों इंसानों के कातिल जिनको सारी दुनिया मुजरिम मानती है, और हज़ारों इंसानों के जान बचाने वाले। इस दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने मेहनत करके ऐसी मेडिसिन ईजाद की, ऐसी वैक्सीन ईजाद की जिससे हज़ारों की जानें बचा ली उन्होंने। तो फिर हज़ारों को कत्ल करने वाले और हज़ारों को बचाने वाले मरने के बाद सेम, फिर कोई दारुल जज़ा है ही नहीं। ये ज्यादा बड़ा इल्जाम है मेरे ऊपर। तभी कुरान कहता है अम नजअलुल मुत्तकीन कल फुज्जार। अरे बेवकूफ़ो, तुम ये बताओ, मैंने मार के सबको मिट्टी करके ख़त्म ही करना होता तो इसका सीधा सीधा मतलब ये हुआ कि मेरी नज़र में अच्छे और बुरे बराबर हैं, दोनों का अंजाम क्या होने वाला है? सेम। तो ये फिर तो खुदा आदिल ना हुआ, बल्कि क्या है वो जालिम है कि नहीं है? अरे मुकाबला हो रहा है दौड़ का ना, तगड़ तगड़ तगड़। हुकूमत ने अरेंज किया ओलंपिक्स खेलों में कि चलो जी इन दो का मुकाबला होगा। आप मेहनत कर रहे हो यार, मैं इस मुकाबले को जीतूंगा। आपने फिर गवर्नमेंट से पूछा अगर मैं जीत गया तो मिलेगा क्या? उन्होंने कहा ठेंगा। क्या मिलेगा? ठेंगा। अगर मैं हार गया तो क्या होगा? उसमें भी एक ही ठेंगा। तो आप बोलोगे हमने बड़े बड़े बेशरम देखे हैं, यही कहोगे ना हुकूमत को। आपसे बड़ा नहीं देखा हमने, यही कहोगे कि नहीं कहोगे? अल्लाह कहते हैं कि जो जीतने वाले को भी ठेंगा दे और मारने वाले को, हारने वाले को भी ठेंगा दे, तो उस पे दुनिया की, उसको दुनिया मलामत करती है। तो मैं जो आदिल बादशाह हूं
اور مقابلہ بھی دوڑ کا نہیں ہو رہا, اچھے اور برے عمل کا مقابلہ ہو رہا ہے, جو بالکل سچی مچی کا مقابلہ ہے جس کے لیے انسان بنا ہے. ایک مقابلہ ہوتا ہے دوڑ کا, ایک مقابلہ ہوتا ہے اچھے عمل اور برے عمل کا. ایک شراب پیتا ہے, ایک شراب سے بچتا ہے. امن ہوا قانت آناء اللیل, اللہ کہتے ہیں بتوں کے سامنے جھکتا ہے, ایک راتوں کو اٹھ کے اللہ کے سامنے عبادت کرتا ہے, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. ایک کیا کرتا ہے, غریبوں مسکینوں کا خون چوستا ہے, بھوکا مارتا ہے. دوسرا کیا کرتا ہے, انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, اپنی خون پسینے کی کمائی غریبوں پہ خرچ کر کے ان کو کھلاتا ہے اور کہتا ہے میں تم سے شکریہ بھی نہیں مانگتا, میں تم پہ اس لیے خرچ کر رہا ہوں تاکہ میرا رب مجھ سے خوش ہو جائے. اللہ کہتے ہیں دونوں کو ٹھینگا ملے گا کیا؟ اگر مر کے ہم ختم ہو رہے ہیں اس کا مطلب دونوں کو کیا ملا؟ بولتے کیوں نہیں بھائی, ٹھینگا ملا ہے. پھر تو اللہ کہتے ہیں یہ الزام میرے اوپر جو لگائے گا نا اس کو الگ سے سزا دوں گا میں, اس کی بدعمالیوں کی سزا الگ, اور یہ جو اس نے میرے پر الزام لگایا تھا نا کہ مار کے ختم کر دیتا ہوں میں, یہ اس کی الگ سزا ملے گی. ذالک ظن الذین کفروا فویل للذین کفروا من النار. اللہ کہتے ہیں یہ کافر کا میرے اوپر الزام ہے کہ میں سب کو مار کے سیم کر دیتا ہوں, برابر کر دیتا ہوں, اور ایسے کافر کے لیے میں نے جہنم کی آگ تیار کر کے رکھی ہے جو مجھے اتنا بڑا ظالم مانے. تو اس لیے میرے بھائی ہمیں صاف پتہ چل گیا کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے, اس میں اصل ہمیں اجر ملے گا. اگر اچھا کیا ہوگا تو اچھا, برا کیا ہوگا تو کیا ملے گا؟ چترول وہاں پڑیں گے, یہاں کے چترول تو کچھ بھی نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی؟ یہاں تو اچھے لوگوں کو بعض دفعہ چترول لگ جاتے ہیں اور برے لوگ چترول مار رہے ہوتے ہیں, صحیح ہے نا, الٹا مار رہے ہوتے ہیں ان کو. تو اب میں وہ جلد بازی کی مثال دوں تو ہم کیا کرتے ہیں, اس جنت جس پر عقل بھی شاہد ہے, عقل بھی کہتی ہے وہ جنت ہونی چاہیے, موسیٰ علیہ السلام بھی کہتے ہیں, یہودی بھی کہتے ہیں, عیسائی بھی کہتے ہیں, ہر مذہب میں جنت جہنم کا تصور کسی نہ کسی درجے میں ہے. اتنے لوگ ایک بات پر جمع ہیں, لیکن ہم کیا کہتے ہیں, تھوڑی سی لذت کی خاطر اپنے آپ کو اس جنت کی نعمت سے محروم کر دیتے. تو یہ جلد بازی ہے کہ نہیں ہے؟ بولتے کیوں نہیں بھائی, تھوڑا صبر کر لے یار, بعد میں مل جائے گی. آدمی کہتے نہیں صبر نہیں کروں گا, ابھی چاہیے جو بھی ملے ابھی فوراً سے پہلے. آپ کو ایک تھوڑا سا صبر کا میں طریقہ بتاؤں. دیکھو انسان جب جنت کو سوچتا ہے نا, یہ ابھی کیا تو جنت ملے گی, تو صبر کرنا مشکل ہوتا ہے. کہ آدمی کہتا ہے پہلے مریں گے, پھر پتہ نہیں کتنے دن قبر میں پڑے رہیں. ویسے تو قبر میں سیکنڈوں میں ٹائم گزرے گا. جو اچھے لوگ ہیں نا, میدان حشر کا جب اعلان ہوگا تو ان کو یہ نہیں لگے گا ہم قبر میں ہزاروں سال سے پڑے ہوئے ہیں. ان کو تو ایسا لگے گا ابھی پھٹے پہ لے کر آئے کہ ہمیں لٹایا تھا اور ابھی کیا ہو گئی, آنکھ کھل گئی ہماری. ان کے لیے تو بہت کم ٹائم ہوگا یہ. تو جن سے صبر نہیں ہوتا نا, ایک کام سوچا کرو کہ جب بھی کوئی کام مشکل لگ رہا ہو نا تو خوب سمجھ لو اللہ نے انسان کی باڈی میں فلیکسیبلٹی رکھی ہے, لچک رکھی ہے. جو کام مشکل ہے نا وہ پہلی دفعہ میں مشکل ہوتا ہے, دوسری دفعہ میں تھوڑا آسان, تیسری دفعہ میں اور زیادہ آسان, چوتھی دفعہ میں اور زیادہ آسان, پانچویں میں اور, حتیٰ کہ پھر وہ مشکل کام آسان نہیں بلکہ وہ مشکل رہتا نہیں ہے, اور کچھ دنوں میں پھر وہ مزیدار بن جاتا ہے, پھر وہ دل کرتا ہے کرنے کا. نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات؟